माशाल्लाह पाँव से ये इस्त्री भी कर लेती हैं, खाना भी बना लेती हैं, कपड़े भी प्रेस कर लेती हैं, मेहंदी भी लगा लेती हैं और माशाल्लाह से पेंसिल लिख भी लेती हैं। बहुत अच्छा टैलेंट है। समीना जो है हैंडी कैम्प है, पैदाइश से ही उनके दो हाथ नहीं है। अभी भी आईकॉम क्लियर किया। किस कॉलेज? सुपीरियर कॉलेज। जैसा मेरा भाई है, अल्लाह पाक ऐसे भाई सबको, सब बहनों का सब है। मेरे भाई ने, मेरे घर वालों ने बहुत ख्याल रखा है मेरे घर वालों ने, मेरे वालिदैन ने मुझे समझाया था बेटा हिम्मत तो यहाँ खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए, इसमें भी खुदा की कोई रजा होगी। अल्लाह पाक का मैं शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह पाक जिस भी हाल में रख राजी रहना चाहिए। आईकॉम तो आपने अभी सुपीरियर कॉलेज से पूरा कर लिया है, आगे क्या करना चाहते हैं? हाँ, मैंने अपना बीकॉम क्लियर कर, आगे स्टडी क्लियर की। मैं नौकरी करना चाहती हूँ कि मेरे वालिदैन ने अब तक मेरा सहारा बने हैं, आगे जाके मैं अपने वालिदैन का, अपने घर वालों का सहारा बनना चाहती हूँ। चलो एक साथे हाঁটি हाथ ধরে, চলো এক সাথে খুঁজি নিজেদেরকে, চলো এক সাথে গিয়ে বসবে আমার স্পর্শগুলো অনুভূতি বুঝবে। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा अपना चैनल और मैं हूं आपकी मेज़बान निम्रा अली। और आज मैं एक ऐसी मोटिवेशनल स्टोरी के साथ मौजूद हूं जिनको देखकर हमारे उन बहन भाइयों को सोचना चाहिए कि अल्लाह ताला ने उनको अल्हम्दुलिल्लाह दो हाथ दो पाँव दिए, लेकिन फिर भी वो उस तरीके से उनको इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं जिस तरह हमारे साथ मौजूद समीना इस्तेमाल करे। समीना जो है हैंडी कैम्प है, पैदाइश से ही उनके दो हाथ नहीं है, दो टांगे हैं जिनका वो बहुत शुक्र अदा करती हैं और उनको इस्तेमाल करती हैं अपनी पढ़ाई में और अपने काम काज। समीना जो है वो 21 साल की हैं, लेकिन उन्होंने कभी भी अपने इन दो बाजू को ना होने का अंदाज़ा नहीं किया कि भाई मैं अपनी ज़िंदगी में बाकी लोगों की तरह अच्छी नहीं हूँ, बाकी लोगों की तरह काबिलियत नहीं हूँ। उन्होंने अपनी काबिलियत दिखाई अपने दो टांगों से, अपने दो पाँवों से, लिख कर पढ़ कर। हमारे साथ ये मौजूद है, इनसे जानते हैं कि जब से वो पैदा हुई हैं उन्होंने स्कूल ज्वाइन किया, उन्होंने कॉलेज ज्वाइन किया, अपनी ज़िंदगी को उन्होंने कैसे बसर किया है इस मुश्किलात के साथ। वो कैसे अपने घर को देखती हैं, घर के काम काज कैसे करती हैं, कैसे खाती हैं, कैसे कपड़े चेंज करती हैं, कैसे पढ़ती हैं, उनसे बातचीत करते हैं। हमारे साथ मौजूद है समीना। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है समीना आप? करम अल्लाह पाक का। अच्छा समीना, मुझे ये बताएं, ये जो आपकी मजदूरी है, मतलब आपके पास दो बाजू नहीं है, ये पैदाइशी तौर पर है, तो जब से आप बचपन से लेकर अभी तक आपने स्टडी की है, इतना सब कुछ देखा है, वो कैसे किया? ये बस सब कुछ अल्लाह पाक का करम है और मेरी फैमिली की बदौलत ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। जब आप छोटी थी तब तो आपको पाँव से लिखना भी नहीं आता होगा, आपको खुद से कपड़े चेंज भी नहीं, दो हाथ जिनसे हम सब कुछ करते हैं। मैंने माइक पकड़ा हुआ है तो मैंने अपने हाथ से पकड़ा, मैं अपना बैग पकड़ के लाई हूँ तो मैंने अपने हाथ से किया। सब कुछ जो है हम लोग अपने हाथों से करते हैं और समीना के पास वही दो चीज़ें नहीं है। तो आपके पास दो टांगे थी, आप उन पाँव से लिखती हैं, उनसे खाना खाती हैं, उन्हीं से सब कुछ करती हैं, कैसे करती हैं, सब कुछ कैसे मैनेज करती हैं? बस अल्लाह पाक का करम है, मेरे घर वालों ने सब कुछ मुझे करना सिखाया, मेरा अब्बू ने भी, मेरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट किया हर काम। आप अभी जो है वो क्या पढ़ रही हैं? मैंने अभी भी आईकॉम क्लियर किया। किस कॉलेज? सुपीरियर कॉलेज। सुपीरियर कॉलेज में हम लोग देखते हैं वहाँ पर बाकी सब जो लोग होते हैं वो नॉर्मल होते हैं, उनके पास हम लोग जैसे वो होते हैं, तो वो लिखते भी हैं, पढ़ते भी हैं, सब कुछ अपने हाथों से करते हैं। तो आप जो है उनके सामने बैठकर किस तरह से पेपर लिखती हैं, किस तरह से अपने पेपर्स देती हैं? जितनी भी पढ़ाई आपने मुकम्मल की है वो अपने दो पाँव से कैसे मुकम्मल की है? मैंने खुद अपना पेपर लिख के दिए हैं। क्योंकि आप बाकी लोगों की तरह नहीं है, तो हम लोगों का जो मुआशरा है वो इस तरह का मुआशरा है कि जिंदा चलते फिरते इंसान को भी वो बख्शते नहीं है। मतलब इसको बात सुनाई, उसको बात सुनाई, उसको बात सुनाई, एक पुप्पो बचती है ना हर इंसान। आप क्योंकि स्कूल कॉलेज वगैरह जाती थी तो वहाँ के लोगों का रवैया आपके साथ कैसा होता था? शुरू में पहले सब हैरत की नजरों से देखते थे और बातें करते थे, इसके तो हाथ नहीं, कैसे करेगी, कैसे पढ़ेगी, कैसे लिखेगी। और जो मुझे लिखता हुआ देखते थे वो खुश भी होते थे, अप्रिशिएट भी करते थे। अच्छा, आपके भाई जो हैं जो कि आपसे बड़े हैं वो भी पढ़ते थे, लेकिन उन्होंने अपनी पढ़ाई को स्किप करके आपके लिए उन्होंने जॉब स्टार्ट की। इनके अब्बा जी जो है वो मजदूरी करते हैं, भाई जो है वो काम करते हैं, बाकी जो छोटे बहन भाई हैं वो लोग भी पढ़ते हैं। तो मुझे ये बताएं, आप अपने भाई को क्या कहना चाहती हैं कि उसने आपके लिए पढ़ाई छोड़कर अपनी घर की जिम्मेदारी को समझा और काम करना शुरू किया? जी अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा मेरा भाई है, अल्लाह पाक ऐसे भाई सबको, सब बहनों का सब है। मेरे भाई ने, मेरे घर वालों ने बहुत ख्याल रखा है मेरी हर जरूरत को पूरा किया। मेरे कहने से पहले, मेरे बोलने से पहले मेरी हर जरूरत पूरी की। अच्छा, कभी जिंदगी का कोई ऐसा मरहला आया हो जहाँ पर आपको लगे कि मैं एक बहुत ही मायूस लड़की हूँ जिसके पास तो हाथ नहीं है, और कभी आपने अल्लाह से ये सवाल किया हो कि मेरे साथ ऐसा क्यों हुआ, क्यों मेरे पास ही दो हाथ नहीं है? कभी ऐसा महसूस हुआ? ये होता था पहले जब मैं देखती थी कि मेरे पास दोनों हाथ नहीं है, बाकी सब अपने हाथों से हर काम करते हैं। मैं, मेरे घर वालों ने, मेरे वालिदैन ने मुझे समझाया था बेटा हिम्मत तो यहाँ खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए, इसमें भी खुदा की कोई रजा होगी। तो अल्लाह पाक का मैं शुक्र अदा करती हूँ कि अल्लाह पाक जिस भी हाल में रख राजी रहना चाहिए। शुक्र है अल्लाह पाक का। अच्छा, आगे मजीद क्या करना चाहती हैं? आईकॉम तो आपने अभी सुपीरियर कॉलेज से पूरा कर लिया है, आगे क्या करना चाहती हैं? हाँ, मैंने अपना बीकॉम क्लियर कर, आगे स्टडी क्लियर कर लिया। कोई जॉब वगैरह के बारे में सोचा है? क्योंकि इतनी क्वालिफिकेशन आपने हासिल कर ली है, तो कभी सोचा कि इतनी क्वालिफिकेशन के बाद मैं ज़रूर अपने घर वालों के लिए कुछ करना चाहती हूँ, मैं नौकरी करना चाहती हूँ, मैं इस तरह का काम करना चाहती हूँ, इतनी काबिल बनना चाहती हूँ? जी, मैं नौकरी करना चाहती हूँ कि मेरे वालिदैन ने अब तक मेरा सहारा बने हैं, आगे जाके मैं अपने वालिदैन का, अपने घर वालों का सहारा बनना चाहती हूँ। क्या करना चाहती हैं? कोई भी सरकारी जॉब
ملے تو میں کرنا چاہتی اگر سرکاری جاب میں بھی کوٹے ہوتے ہیں, مطلب مزدور لوگوں کے الگ کوٹے ہوتے ہیں, ہر کے الگ الگ کوٹے ہوتے ہیں کیوں, لیکن پھر بھی سفارشیں وغیرہ وہاں پر لگتی ہیں. اگر آپ کو وہاں پر جاب نہیں ملتی تو پھر آپ کیا کریں گے؟ کوئی ریکویسٹ کرنا چاہتی ہیں؟ ہوں. میں تو یہی بولوں کہ مجھے کوئی سرکاری جاب دی جائے تاکہ میرے والدین نے اب تک مجھے بہت سنبھالا ہے اور مجھے میرا سہارا بن کے رہے ہیں, تاکہ آگے جا کے میں بھی اپنے والدین کا سہارا بن سکوں, ان کے لیے کچھ کر سکوں. اچھا, میرا ایک سوال ہے, کیونکہ جو انسان نارمل ہے وہ اپنے سارے کام خود کرتا ہے. آپ نے کپڑے پہننے ہوتے ہیں, آپ نے نہانا دھونا ہوتا ہے, گھر میں کوئی کھانا وغیرہ بنانا ہو یا کوئی آ جاتا ہے, ہیلپ کرنی ہوتی ہے, تو کیسے کرتی ہیں, خود کو کیسے سنبھالتی ہیں؟ میری امی ہوتی ہیں میرے ساتھ, چھوٹی سسٹر ہوتی ہیں, وہ ہیلپ کرتی لکھتی تو آپ خود اپنے پاؤں سے, کھانا کیسے کھاتی ہیں, گھر والے کھلاتے ہیں. ہیں؟ جی امی کھلاتی ہیں, چھوٹی سسٹر کھلاتی کپڑے وغیرہ چینج کرنے ہیں, سب کچھ امی اور چھوٹی سسٹر. امی اور چھوٹی بہن کرتی ہے. گھر کے کام وغیرہ کرتی ہیں؟ جی کر لیتی ہیں, کیسے کرتی ہیں؟ پاؤں سے. کر لیتی ہیں. کیا کیا کر لیتی ہیں پاؤں سے؟ لکھ تو لیتی ہیں ماشاءاللہ سے, یہ تو ان کے پاس ایک ٹیلنٹ ہے, جو کہ ہم لوگ سیدھے ہاتھ سے بھی لکھیں تو میرے جیسے تو لڑکی سے لکھا نہیں جاتا نا ٹھیک طریقے سے, لیکن ایک لڑکی جو پاؤں سے اتنا اچھا لکھ لیتی ہے, تو وہ باقی جو اپنے پاؤں ہیں ان سے کیا کیا چیزیں کر لیتی ہے؟ مہندی لگا لیتی ہوں, کپڑے استری کر لیتی ہوں, جھاڑو لگا مہندی لگا لیتی ہو؟ جی. میں سیریسلی ایک بات بتاؤں, میری نا کزن کی شادی تھی ابھی کچھ ہی دنوں پہلے, اور میں اس ہاتھ سے نا ایک گول ٹکی نہیں ہوتی وہ لگانے کی کوشش کرتی اور میرے سے وہ بھی نہیں لگی. تو آپ پاؤں سے مہندی کیسے لگا لیتی ہیں؟ لگا لیتی یا کہیں سے سیکھا؟ نہیں, خود ہی. دیکھیں, ہم لوگ تو کہتے ہیں نا جو ماں باپ سکھاتے ہیں ہم وہی سیکھ لیتے ہیں. تو پاؤں سے جب آپ کام کرتی ہیں تو اس کا تو کوئی ٹیچر بھی نہیں ہوگا, تو پاؤں سے سب کچھ کرنا کیسے سیکھ؟ میری امی میری ٹیچر ہے. یہ امی میری ٹیچر ہے, مطلب ماما بتاتی ہیں کہ اپنی مدد آپ کرو. جی بالکل. ماشاءاللہ پاؤں سے یہ استری بھی کر لیتی ہیں, کپڑے, کھانا بنا لیتی ہیں. نہیں, وہ امی بناتی ہیں. کبھی کبھی مطلب تھوڑا بہت بنائے. جی, تو بس چاول بنائے. تو بس چاول بنائے تھے, آہستہ آہستہ آ جاؤ گی, روٹی پہ بھی آ جاؤ گی انشاءاللہ. اچھا جی, کھانا بھی بنا لیتی ہیں, کپڑے بھی پریس کر لیتی ہیں, مہندی بھی لگا لیتی ہیں, اور ماشاءاللہ سے پینسل لکھ بھی لیتی ہیں. بہت اچھا ٹیلنٹ ہے. اچھا مجھے یہ بتاؤ آگے کے مزید فیوچر گولز کیا ہیں؟ دیکھو, مہندی کا ٹیلنٹ آپ نے مجھے بتایا, فار ایگزامپل اگر آپ کو جاب نہیں ملتی سرکاری جاب, تو آپ کے پاس ایک بہت اچھا ٹیلنٹ ہے کہ آپ مہندی لگا سکتی ہیں. تو کبھی سوچا کہ پارلر وغیرہ کھول لوں گی, ایسے مہندی شہندی لگایا کروں گی؟ پارلر کا تو نہیں سوچا, مگر میں نے اپنا ایک ادارہ بنانا ہے جس میں اپنے جیسے بچوں جو کچھ اپنی فیس پے نہیں کر سکتے ان کو تعلیم دیں, ان کا سہارا بن. مطلب ایک ادارہ جن میں جیسے یہ ہیں جو خود افورڈ نہیں کر سکتے ہیں بہت ساری فیسز, ان کے لیے ایک فری میں ادارہ بنا. جی. سمینا جی. سمینا کی سوچ تو بہت زیادہ اچھی اور لمبی ہے کہ اس نے کافی سارے لوگوں کے لیے بہت کچھ کرنا ہے. تو ہم لوگوں کو بھی سمینا کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا, کیونکہ اس نے آگے اسٹڈی کرنی ہے. اس کا بھائی اپنے گھر کو لے کر چل رہا ہے, ان کے ابا جی جو ہیں وہ ایک مزدور ہیں جو کہ گھر کا خرچ چلاتے ہیں. ایک بہت ہی چھوٹے سے کمرے میں یہ لوگ زندگی گزارے ہیں. جب میں انٹر ہوئی تو میں نے دیکھا کہ ایک گیلری ہے, مطلب اتنی گیلری ہے, اور اس کے اندر بھی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. جب وہ پوچھنے گئی کہ آپ کھانا کھاؤ گی, تو میں نے کہا اوپر گیلری میں کس سے پوچھ رہی ہے کھانا کھانے کا؟ تو پھر وہ مجھے بتاتے ہیں کہ اوپر میرے باقی بہن بھائی بیٹھے ہوئے ہیں. مطلب ایک چھوٹے سے گھر میں رہ کے چھوٹی سی دنیا انہوں نے اپنی بسائی ہوئی ہے, جس میں وہ پڑھ رہے ہیں, لکھ رہے ہیں, کھا رہے ہیں, زندگی بہت اچھے طریقے سے گزار رہے ہیں. لیکن مزید اچھی زندگی گزارنے کے لیے آپ کو ان کی ہیلپ کرنی پڑے گی. اچھا سمینا, کیونکہ ہم لوگ ایک ایسے معاشرے میں رہتے ہیں جہاں پہ کہتے ہیں لڑکی تو 20-21 سال کی ہے تو اس کی شادی کر لو. کبھی گھر والوں نے سوچا کہ اب سمینا جو ہے وہ بڑی ہو چکی ہے, اس کی شادی کیسے کریں گے, کون سے شادی کرے گا, کبھی اس طرح کی باتیں ہوئی ہیں؟ مجھے شادی نہیں کرنی. شادی نہیں کرنی؟ کیوں نہیں کرنی؟ لڑکا نہیں پسند آ رہا یا پہلے سے پسند ہے, کیا وجہ ہے؟ نہیں, شادی کرنی ہے نہیں, مجھے اپنے والدین کے لیے کچھ کرنا. مطلب خود اسٹینڈ ہونا ہے. جی, مجھے اپنے قدموں پہ کھڑا ہوا ہونا اور اپنے والدین کے لیے کچھ کرنا. بہت اچھی سوچ ہے, بہت اچھی سوچ ہے. میں دعا کروں گی کہ انشاءاللہ جو بھی آپ کے ایمز اینڈ گولز ہیں وہ پورے ہو جائیں, اور جیسا آپ چاہتی ہیں ویسا ہو انشاءاللہ. چلیے جی, اب سمینا نے مجھے بتایا ہے کہ وہ بہت اچھی مہندی لگا لیتی ہے, تو اس سے مہندی لگواتے ہیں. ویسے مجھے مہندی پسند نہیں ہے, کیونکہ جب مہندی اترتی ہے تو بہت بری لگتی ہے, لیکن ہم پھر بھی سمینا سے مہندی لگوائیں گے. چلیں جی, سمینا ہمیں مہندی لگائیں. চলো একসাথে হাঁটি হাত ধরে, চলো একসাথে খুঁজি নিজেদেরকে, চলো একসাথে গান লেখি নতুন ভাবে. বলো তুমি কি অপেক্ষার অবসান ঘটাবে, তুমি কি আমার পাশে এসে বসবে, আমার স্পর্শগুলো অনুভূতি বুঝবে. চলো একসাথে উড়ি মহাকাশে, নতুন ভোর, নতুন শুরুতে চলো একসাথে. نمرا علی کو دے اجازت. اسی طرح کے مزید پروگرام کے ساتھ آپ کی میزبان ہوگی حاضر. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.